अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि उस्मान ने पादरी ग्रेगोर को कहा था कि हम तुम्हारा सामना गवर्नर उगातोस से कराएंगे, फिर देखेंगे कि वो तुम्हें तरजीह देता है या फिर इस अमानत को। इस किस्त के आगाज़ में ब्लेजे किले का मंजर सामने आता है। गवर्नर उगातोस के किले में कुछ किलों के गवर्नर आए हुए थे। गवर्नर उगातोस कह रहा था, सबसे पहले मैं आप साहब की आमद का मशकूर हूँ। आप साहब ने सुन लिया होगा कि पादरी ग्रेगोर सरदार उस्मान के पास है। निकोला कहता है, कितनी बुरी खबर सुनी हमने कि तुम एक पादरी की हिफाजत ना कर सके। रुगातोस कहता है, इस इकदाम से जाहिर होता है कि उस्मान ईसाई इत्तेहाद को तबाह करने का इरादा रखता है। अगर पादरी ग्रेगोर उस्मान के पास कैद रहे तो फिर उस्मान ईसाई लोगों को भी अपने मतहत जमा कर सकता है। इसलिए हमें अपने इख्तलाफ बुलाकर मुतहद हो जाना चाहिए, तभी हम उस्मान को ग्रेगोर वापस करने पर मजबूर कर सकते हैं। एक गवर्नर पूछता है, ये हम कैसे करेंगे गवर्नर रुगातोस? तो रुगातोस कहता है, हम उनको फ़ायदा पहुँचाने वाली हर चीज़ को रोक देंगे। मसलन मेरी कानों में तुर्क मजदूर काम कर रहे थे और मेरे कारीगर उन्हें कानकुनी के राज सिखा रहे थे। मैंने उन सब तुर्कों को निकाल दिया है और मेरे अजीज़ दोस्त इज़्निक के गवर्नर ने सोगत के ताजरों के साथ किए गए तमाम मायदे तोड़ दिए हैं और अब ये तुर्कों से एक भी कालीन नहीं खरीदेंगे। अब मैं आप सब से भी ऐसा ही करने की उम्मीद रखता हूँ। फिर निकोला कहता है, तिजारत एक बहते हुए दरिया की तरह होती है। जब दरिया खुश्क हो जाता है तो उसके आसपास के लोग एक दूसरे को खाना शुरू कर देते हैं। आपने बहुत अच्छा सोचा रुगातोस। फिर कोशिश कहता है, मैं भी निकोला से इत्तेफाक करता हूँ। आज मुतहद होने का दिन है। इसके बाद सोगत का मंजर सामने आता है। पादरी ग्रेगोर और अंद्रियास को सोगत के गिरजाघर में पहुंचा दिया गया था। कुछ देर बाद गोख्तुक और साल्तुक सिपाही बाहर निकल जाते हैं ताकि वो बूढ़ा शख्स पादरी ग्रेगोर से बात कर सके। उनके जाने के बाद बूढ़ा शख्स पादरी के पास आकर कहता है, आपने मुझे बहुत हैरान किया, आप वापस क्यों गए? ग्रेगोर कहता है, हम कबीले से भाग जाएंगे, तुम हमारी मदद करो। बूढ़ा आदमी कहता है, यह बहुत मुश्किल है, उस्मान साहब ने तमाम हिफाजती इक़दामात किए हुए हैं। तो ग्रेगोर कहता है, मैंने सब कुछ तरतीब दे दिया है। शाम के वक्त कबीले के दरवाज़ों पर आ जाना, 2 घोड़े अपने साथ लाना और मेरा इंतज़ार करना। हम घोड़ों पर सवार होकर गीक जंगल जाएंगे। रुगातोस से कहो कि वहाँ आकर हमसे मिले। बूढ़ा कहता है, ठीक है, मैं ऐसा ही करूँगा। काई कबीले में सलजान खातून सब खवातीन से मुखातिब होकर कह रही थी, आप सबका बहुत शुक्रिया कि आपने कालीनें बनाने का काम मुकम्मल कर दिया। इतने में कबीले का ढोल बजता है। इज़्निक किले का एक सिपाही कबीले में पहुंच गया था। वो घोड़े से उतरता है तो गुंदुज कहता है, आप ठीक वक्त पर आए हैं, कालीनें तैयार हैं, लेकिन आपकी घोड़ा गाड़ियाँ दिखाई नहीं दे रहीं। तो सिपाही कहता है, वो नहीं आ रहीं, मायदा ख़त्म हो गया है, हम कालीनें नहीं खरीदेंगे। गुंदुज कहता है, क्या मतलब है इस बात का? तो सिपाही कहता है, मैं नहीं जानता हूँ, मैं सिर्फ एक कासिद हूँ। यह कहकर वो घोड़े पर सवार होकर वापस चला जाता है। इसके बाद गुंदुज सलजान खातून को बताता है कि उन्होंने मायदा तोड़ दिया है, वो कालीनें नहीं खरीदेंगे। सलजान बहुत परेशान होकर कहती है, अब हम क्या करेंगे? गुंदुज कहता है, मैं नहीं जानता वालिदा, मुझे इस बारे में उस्मान साहब को आगाह करना चाहिए, मुझे इजाज़त दीजिए। यह कहकर गुंदुज चला जाता है। कुछ देर बाद कबीले का ढोल दोबारा बजता है। कोशिश की बहन मारी कबीले में पहुंच जाती है। घोड़े से उतरकर वो अपनी मुलाजमा को कहती है, कॉर्नेलिया, मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं यहाँ इतनी लुत्फ़अंदोज़ होंगी। कॉर्नेलिया कहती है, जब आपके भाई कोसे सुनेंगे कि आप बगैर इजाज़त के तुर्क कबीले में आई हैं तो वो बहुत नाराज़ होंगे। मारी कहती है, मैं खुद को रोक नहीं सकी, यह कबीला मुझे अपनी तरफ खींचता है। इधर सलजान खातून ने सब खवातीन को बता दिया था कि इज़्निक वाले हमसे कालीनें नहीं खरीद रहे। फिर वो उन सब खवातीन को तसल्ली देते हुए कहती है कि हमारी कालीनें सिर्फ इज़्निक ही नहीं खरीदते, तुम लोग पुरसकून रहो, उस्मान साहब कोई ना कोई हल ज़रूर निकालेंगे। अब आप सब वापस काम पर लग जाएं। कुछ देर बाद मारी और कॉर्नेलिया उनके पास आ जाती हैं तो बाला और बाकी खवातीनों ने खुश आमदीद कहती हैं। फिर मारी कहती है, यह मेरी मददगार कॉर्नेलिया है, यह जानना चाहती है कि आप कालीनें कैसे बनाते हैं। सलजान कहती है, हम तुम्हें भी खुश आमदीद कहते हैं बेटी। फिर मारी पूछती है, आप ये कालीनें कहाँ लेकर जा रहे हैं? तो बाला कहती है, इन्हें इज़्निक जाना था, लेकिन आज एक कासिद आया और उसने कहा कि हम कालीनें नहीं खरीदेंगे। मारी कहती है, यह बहुत अफसोसनाक है, मैं तो यहाँ कालीनें बनते हुए देखने आई थी। सलजान कहती है, तो ठीक है, आप आ जाओ, मैं आपको कालीनों का कारखाना दिखाती हूँ। फिर सलजान उन दोनों को साथ लेकर चल पड़ती है। दूसरी जानिब सोगत में उस्मान बाजार में घूम फिर रहा था और ताजरों से उनके कारोबार के बारे में मालूम कर रहा था। सब ताजिर इत्मीनान का इजहार कर रहे थे। इतने में गोख्तुक वहाँ पहुँचता है और उस्मान को कहता है, हुजूर, जैसे आपने कहा था, ग्रेगोर और बूढ़ा यून आपस में सरगोशी कर रहे थे, वो वाज़े तौर पर कुछ कर रहे हैं। उस्मान कहता है, आप ग्रेगोर को वापस कबीले में ले जाओ। गोख्तुक कहता है, जैसे आपका हुक्म हुजूर। यह कहकर वो चला जाता है। इतने में उस्मान देखता है कि कुछ आदमी काफ़ी गुस्से में शोर कर रहे थे तो उस्मान बुरहान से पूछता है, इन्हें क्या मसला है?
برہان کہتا ہے یہ آدمی تو درگا قبیلے سے ہیں حضور، یہ گورنر اوگاتوس کی کان میں کام کرنے والے مزدور ہیں جنہیں شیخ ادبالی کی درخواست پر آپ نے بھجوایا تھا۔ عثمان کہتا ہے میں ان سے معلوم کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر عثمان ان کے پاس آ جاتا ہے اور کہتا ہے اب مجھے بتاؤ کہ یہ کیا ہنگامہ ہے۔ ایک آدمی کہتا ہے عثمان صاحب ہم آپ کی مدد سے بلاجک گورنر کی چاندی کی کانوں میں کام کرتے تھے۔ پھر دوسرا آدمی کہتا ہے روگاتوس نے کہا ہے کہ تم بیکار لوگ اتنے قیمتی کام کے لائق نہیں ہو اور اس نے ہمیں نکال دیا ہے عثمان صاحب۔ عثمان کہتا ہے ہمیں اس کی وجہ معلوم ہے۔ اتنے میں گندوز بھی وہاں پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے حالات ٹھیک نہیں ہیں عثمان صاحب، ہم نے اذن کے گورنر سے قالینوں کا جو سودا کیا تھا اور سوگت کے تاجروں کے ساتھ اس کے جو معاہدے ہوئے تھے وہ سب اس نے توڑ دیے ہیں۔ عثمان کہتا ہے انہوں نے کان کنوں کو نکال دیا اور معاہدے توڑ دیے تو ان کے ارادے واضح ہیں بھائی جان، وہ ہم سے جنگ نہیں کر سکتے، اس لیے وہ ہماری تجارت کو تباہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ ہمیں غربت اور قحط سے مجبور کر رہے ہیں تاکہ ہم ان کی اطاعت کریں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے سامنے گھٹنے ٹیک دیں گے، لیکن ہم نماز کے علاوہ کبھی اپنے سر نہیں جھکاتے۔ ابھی تمام قبائل کو خبر بھجوائیں، میں اپنے خیمے میں تمام سرداروں کا انتظار کروں گا۔ یہ کہہ کر وہ آگے بڑھ جاتے ہیں۔ کائی قبیلے میں ماری جانے کے لیے تیار تھی اور بالا خاتون کو الوداع کہہ رہی تھی۔ بالا کے جانے کے بعد ماری کہتی ہے ہم انہیں گڑھے سے نکالیں گے جس میں یہ گر گئے ہیں، ہماری بدولت ان کی قالینیں فروخت ہو جائیں گی۔ کارنیلیا کہتی ہے کہ آپ کے بھائی کوسس اس بات کو قبول کریں گے؟ تو ماری کہتی ہے انہیں کرنا پڑے گا، اگر ہم قالینیں خریدیں گے تو یہ ہم پر بھروسہ کریں گے، پھر اس قبیلے میں داخل ہونا اور بھی آسان ہو جائے گا۔ میں تفریح سے محروم نہیں رہنا چاہتی کورنیلیا، ہم اس قبیلے میں بہت لطف اندوز ہوں گے۔ اتنے میں قبیلے کا ڈھول بجتا ہے، ترگت اور اس کے سپاہی کائی قبیلے میں پہنچ جاتے ہیں۔ ترگت ماری کے پاس آتا ہے تو ماری کہتی ہے ترگت صاحب تو آپ قیدی نہیں رہے؟ ترگت کہتا ہے ہاں اللہ کا شکر ہے، اور جنہوں نے مجھے زنجیروں میں جکڑا تھا وہ اس کا حساب ضرور دیں گے۔ ماری کہتی ہے مجھے امید ہے کہ اس بار بھی آپ ناکام نہیں ہوں گے۔ پھر ترگت آہستہ سے کہتا ہے تم نے میری مدد کیوں کی تھی؟ ماری کہتی ہے میں آپ کی مقروض تھی ترگت صاحب، کیا آپ بھول گئے؟ آپ نے مجھے سانپ سے بچایا تھا تو میں نے آپ کی مدد کر کے اپنا قرض چکا دیا۔ یہ کہہ کر وہ اپنے گھوڑے کی طرف بڑھتی ہے اور پھر کہتی ہے محتاط رہنا ترگت صاحب، میرے پاس اب آپ کو بچانے کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ ترگت کوئی جواب نہیں دیتا اور آگے بڑھ جاتا ہے۔ ادھر ملن خاتون کہہ رہی تھی مجھے لگتا ہے کہ اس خاتون کے پیچھے کوئی اور ہے۔ بالا کہتی ہے مجھے بھی اس کی باتیں اور حرکات مخلص نہیں لگتی، لگتا ہے کہ اس کے مقاصد کچھ اور ہیں۔ سلجان کہتی ہے وقت بتائے گا کہ اس کی نیت کیا ہے، لیکن اگر وہ قالینیں خریدے گی تو ہم ایک بڑے بوجھ سے آزاد ہو جائیں گے۔ اس کے بعد رات کا وقت ہو جاتا ہے۔ مرکزی خیمے میں عثمان کہہ رہا تھا ہم اس دشمن کا کیا کریں جو وعدے پورے نہیں کرتا بالا، بتاؤ مجھے۔ بالا کہتی ہے ہمیں ایسے دوست یا دشمن کی کوئی پرواہ نہیں ہے، وہ سزا کے حقدار ہیں۔ عثمان کہتا ہے ہم انہیں سزا دیں گے، ان گورنروں کے قافلے ترک قبائل کے اطراف سے گزرتے ہیں، ہم پتہ لگائیں گے کہ وہ کب اور کہاں سے گزریں گے تاکہ ہم انہیں سزا دے سکیں۔ ملہون کہتی ہے وہ تیل کے قافلوں کے لیے کزل قبیلے کے پیچھے والا تنگ رستہ استعمال کرتے ہیں حضور، میرے بابا عمر صاحب نے آج تک ان پر حملہ نہیں کیا۔ پھر ترگت کہتا ہے میں نے سنا ہے کہ وہ قافلے جو مسالے اور عطر لے کر جاتے ہیں وہ ہماری زمینوں سے گزرتے ہیں، ان کی کافی حفاظت کی جاتی ہے لیکن زیادہ کافی نہیں۔ عثمان کہتا ہے تو مجھے بتائیے ترگت صاحب، اگر میں جنگ کا مطالبہ کروں تو آپ کتنے سپاہی فراہم کر سکتے ہیں؟ ترگت کہتا ہے جوانوں سے لے کر بوڑھوں تک میرے قبیلے کے تمام سپاہی آپ کے ہیں، صرف مجھے بتا دیں کہ آپ کو کب چاہیے عثمان صاحب۔ عثمان کہتا ہے تو پھر تمام سرداران کو آگاہ کر دیں، یہ عثمان صاحب کا حکم ہے کہ کافروں کے تمام قافلوں کے رستے معلوم کریں، ایک بھی کافر بتینیا نہیں پہنچنا چاہیے اور نہ ہی بتینیا سے نکلنا چاہیے۔ یہ جنگ کافروں اور مسلمانوں کے درمیان ہے، کافروں کا مقصد ہمیں ان زمینوں سے دور بھیجنا ہے، ہم اپنے ہلال کی روشنی میں جمع ہو کر ان کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے۔ ان کافروں کا اتحاد عارضی ہے لیکن ہمارا اتحاد ازل سے ابد تک قائم ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ دوسری طرف بلاجے قلعے میں تھیودر گورنر روگاتوس کو ایک خط دیتا ہے جسے پڑھنے کے بعد روگاتوس کہتا ہے خبر تو اچھی ہے تھیودر، لگتا ہے ہمارا دوست یون کامیاب ہو گیا ہے، کل گریگور یہاں آئے گا اور وہ ایک اہم امانت لے کر آئے گا، کل تم قافلے کے ساتھ جاؤ اور پادری گریگور کو میں لینے جاؤں گا۔